बंदूक वाला बेहतर है। बे शक। नारा तकबीर, नारा रिसालत, तेरा शाही मेरा शाही, गोहर शाही मेरे तेरे दिल का माही। गोहर शाही। सब लोगों का ख्याल है कि अल्लाह ताला इबादत से मिलता है। हम कहते हैं बिल्कुल गलत है। अल्लाह ताला इबादत से नहीं मिलता। अगर इबादत से मिलता तो सब आप लोगों को क्यों नहीं मिलता? अल्लाह ताला दिल से मिलता है। इबादत दिल को साफ करने का जरिया है। अगर आप इबादत से दिल को साफ नहीं कर सकते तो अल्लाह को पा नहीं सकते। एक शख्स था, उसको अल्लाह की तलब हुई, घर में बैठा विर्द वज़ाइफ में लगा। 2-3 साल बाद देखा अंदर से तो खाली हूं। सोचने लगा शायद घर में लगा रहा, मस्जिद में नहीं गया। मस्जिद अल्लाह का घर था, मस्जिद में चला गया, वहां 2-3 साल। अब अंदर निगाह डाली तो खाली। सोचा रब शायद जंगलों में मिलता है, जंगलों में चला गया, वहां विर्द वज़ाइफ जो आता था पढ़ता रहा। लेकिन जब अंदर निगाह डाले तो खाली। फिर सोचने लगा शायद रब दरियाओं में मिलता है, दरियाओं में चला गया, वहां भी अंदर निगाह डाले तो खाली। फिर समझ में आई कि मूसा अलैहिस्सलाम को कोतूर पे मिला था, वो कोतूर पे चला गया। कई साल हो गए, कहीं रब का नामो निशान नहीं। दिल में यही तजस्सुस था, मैंने घर बार छोड़ा, जिंदगी जाया करी, रब पता नहीं कहां, पता नहीं कैसे मिलता है। उसके मौत का वक्त था। आवाज आई, ए नादान, मैं तेरे घर में मौजूद था। वो कहता, ए अल्लाह, किस कोने में था? कि मैं तेरे दिल में था। अगर तू घर में बैठकर दिल से याद कर लेता, मुझे पा लेता। क्योंकि अल्लाह का तल्लुक इन दिलों से है। अब ये जो बयान किया, जिस तरह किसी सूरत का चिला करने के लिए किसी अमल की इजाजत होती है, और ये जो इसमें जात है, ये सब सूरतों से आला, इसके लिए भी किसी कामल की इजाजत होती है। और जो लोग बगैर इजाजत से इसमें जात करने की कोशिश करी, वो वाकई जल गए और तबाह हो गए। इसकी बाकायदा इजाजत होती है। इजाजत क्या है? आप यहां दिन रात तहज्जुद पढ़ते रहें, नवाफिल पढ़ते रहें, शैतान एक कोने पे खड़ा हंसता रहता है कि तू थकता रहे, तेरा दिल तो मेरे हाथ में है, जब जी चाहूंगा मोड़ दूंगा। एक दिन आपको शिकायत हुई, मैं बड़ा तहज्जुद गुजार था, मुझे क्या हुआ, मैं फर्ज नमाज नहीं पढ़ सकता। लेकिन जब कोई शख्स इसमें अल्लाह को दिल में बसाने की कोशिश करता है, शैतान सोचता है अगर ये लफ्ज अल्लाह इसके दिल में चला गया, इसका दिल मुनव्वर हो गया, तो ये शख्स सारी उम्र के लिए मेरे हाथों से गया। बाज लोग जब अल्लाह का जिक्र करते हैं तो अल्लाह अल्लाह करने से उनके दिल पे लफ्ज अल्लाह दर्ज हो जाता है। कुरान मजीद फरमाता है, कुछ लोग ऐसे हैं जिनके दिलों पे लफ्ज अल्लाह, जिनके दिलों पे ईमान लिख दिया गया। ईमान क्या है? लफ्ज अल्लाह ही है। तुर्की में एक आदमी के दिल का ऑपरेशन हुआ, कोई 8-10 साल हो गए, तो उसके दिल के ऊपर लफ्ज अल्लाह लिखा हुआ था। कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह अल्लाह करते हैं, हजूर पाक की मोहब्बत भी रंग लाती है, तो उनके दिल के ऊपर मदीना नक्श हो जाता है। सुभान अल्लाह। फिर वो कहीं भी है, मदीने में। कुछ लोग ऐसे हैं अल्लाह अल्लाह करने से जब हर वक्त अल्लाह अल्लाह करते रहते हैं तो उनके दिल पे खाना काबा आ जाता है। एक दफा मुजद्दिद साहब ने देखा कि बातनी मखलूक, जिन फरिश्ते उनको सजदा कर रहे हैं। आप बड़े परेशान हुए, सजदा तो इंसान को जायज नहीं, ये क्यों कर रहे हैं सजदा? आवाज आई, घबराओ नहीं, ये तुम्हें सजदा नहीं करे, वो जो तुम्हारे अंदर खाना काबा बस गया, ये उसको सजदा कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। और इसी के लिए मौलाना रूमी ने फरमाया, ऐसा दिल 1000 काबों से बेहतर है। उसकी बुनियाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने रखी और इसकी बुनियाद अल्लाह ताला रखता है। और शाह मंसूर भी यही कहते कहते सूली पे चढ़ गए। वो कहते थे, तू उस काबे पे क्यों जाता है जब तेरे अंदर काबा बस सकता है? कहते तू यहां काबा बसा, जब यहां काबा बस जाएगा तो जब राबिया बसरी को ख्याल आया कि मैं काबे का तवाफ करूं, तो काबे को हुक्म हुआ, जा जा उसके तवाफ कर। अल्लाह अकबर।
ایسے دل کے لیے کسی شاعر نے کہا ہے کہ مسجد ڈھامی مندر ڈھامی ڈھامی جو کچھ ٹہندا ہی ایک بندے دا دل نہ ٹھامی رب دلاں وچ رہندا ہے۔ اور ایسے ہی دل کے لیے قرآن مجید میں ہے کہ میں حبل الورید، کہ میں تمہاری شارک کے بھی نزدیک ہوں۔ ہر آدمی کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری شارک کے نزدیک ہے، نہیں۔ علامہ اقبال پہ بھی اسی بات پہ فتویٰ لگا تھا، وہ کہتے تھے کہ تو بھی تو ہر جائی ہے، ہم شراب پیتے ہیں کچھ بھی کرتے ہیں تو بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے، جب ہمارے ساتھ ہوتا ہے تو پھر حساب کتاب کیا؟ اسی بات پہ وہ فتویٰ لگا تھا، لیکن انہوں نے پھر جب جواب شکوہ دیا انہوں نے کہا حبل الورید انہی لوگوں کے ہے جنہوں نے اس کو اپنے اندر بسا لیا۔ اور حدیث شریف میں بھی ہے کہ بندہ نوافل کے ذریعے میرا اتنا قرب حاصل کر لیتا ہے کہ میں اس کی زبان بن جاتا ہوں، جس سے وہ بولتا ہے میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے۔ تیرا شاہی میرا شاہی گوہر شاہی گوہر شاہی دین نبی کا سچا دائی، گوہر شاہی گوہر شاہی دنیا پر ہے کس کی شاہی، گوہر شاہی گوہر شاہی عاشقوں کے دل کا ماہی۔ گوہر شاہی گوہر شاہی۔ اب وہ شیطان سوچتا ہے کہ اس مرتبے میں سے کوئی مرتبہ کہیں اس کو مل نہ جائے۔ شیطان کے پاس ہندو فوج ہے، حکم دیتا ہو جاؤ اس کو برباد کرو تباہ کرو کچھ بھی کرو، یہ لفظ اللہ اس کے اندر نہ جائے ورنہ یہ ساری عمر کے لیے چلا گیا۔ اب تمہارے پاس تو ایک دن بھی نہیں ہے جو اس کا مقابلہ کرو۔ وہ آئیں گے تمہیں پریشان کریں گے، باز نہیں آئے، بیمار کریں گے، باز نہیں آئے، پاگل کر کے چلے جائیں گے۔ جب ہوش آئے گا تو یہی کہو گے خبردار اللہ مت کرنا، اس سے لوگ پاگل ہو جاتے ہیں۔ لیکن جہاں سے اس کی اجازت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی ایک رحمانی فوج دیتا ہے۔ بے شک وہ شیطانی فوج تم پہ ٹوٹ پڑی اور وہ رحمانی فوج شیطانوں پہ ٹوٹ پڑی، اور وہ رحمانی فوج اس وقت تک تمہارا ساتھ دے گی جب تک تمہارے اندر رحمان جاگ نہیں اٹھتا۔ پھر بندہ نہیں رہے بندہ نواز بن گئے، غریب نہیں رہے غریب نواز بن گئے۔ یہ اس کی اجازت ہے۔ اب اس کا تھوڑا سا طریقہ بھی بتا دیں، ہو سکتا ہے کوئی اہل دل ہو۔ روزانہ 66 مرتبہ سفید کاغذ پر کالی پنسل سے لفظ اللہ لکھیں۔ جس طرح 786 کو بسم اللہ سے نسبت ہے اسی طرح 66 کو اسم اللہ سے نسبت ہے۔ لکھتے رہیں، خوبصورت لکھیں، خوش خط لکھیں۔ ایک دن ایسا آئے گا آپ جو کاغذ پہ لکھتے تھے وہ آپ کی آنکھوں پہ تیرنا شروع ہو جائے گا۔ جب آنکھوں پہ تیرنا شروع ہو جائے پھر لکھنا بند کر دیں، آنکھوں سے پھر اس کو دل کے اوپر اتارنے کی کوشش کریں۔ اگر رب نے چاہا تو جو کاغذ پہ لکھتے تھے وہ دل پہ لکھا نظر آئے گا۔ اس وقت دل کی دھڑکن تیز ہو جائے گی، ٹک ٹک ٹک، اس ٹک ٹک کے ساتھ اللہ ملائیں، ایک کے ساتھ اللہ ایک کے ساتھ ہو۔ بار بار ایسا کریں گے وہ دل کی دھڑکنیں اللہ میں تبدیل ہو جائیں گی۔ رات کو سونے لگیں، انگلی کو قلم خیال کر کے دل کے اوپر اللہ لکھتے لکھتے سو جائیں، اسی میں نیند آ جائے۔ اس دنیا میں روزانہ 70,000 فرشتہ آتا ہے، ایک دفعہ جو آئے گا اس کو دوبارہ آنے کا موقع نہیں ملے گا۔ سب سے پہلے وہ حضور پاک کے روزے کی حاضری دیتا ہے، اس کے بعد پھر ان لوگوں کو ڈھونڈتا ہے جن کا اللہ رسول سے تعلق ہے۔ لسٹیں ان کے پاس ہوتی ہیں، وہ سو رہے ہیں اور کرامن کاتبین سے پوچھتے ہیں بتاؤ اس کا آخری عمل کیا تھا؟ بھائی یہ عشاء کی نماز پڑھ